ARE6 देखने वाले सभी नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आपको बताते चले हमारे साथ आज जुड़ चुके हैं एक नौजवान और बहुत ही होशियार जहन खान एजाज साहब। इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि दौर हाजिर में जो इस वक्त ज़िंदगी है कितनी कठिन है और ये जो माशरा है इसमें ज़िंदा रहना कितना मुश्किल है और हर इंसान को दौर हाजिर में ज़िंदा रहने के लिए किन चैलेंजेस का सामना दरपेश है। एजाज साहब, आपका खैर मकदम है हमारे प्रोग्राम में। शुक्रिया जी, शुक्रिया आपका जी। एजाज साहब, मुझे बताइए जनाब कि आज जो दौर हाजिर है, क्योंकि अक्सर बेशतर ये देखा गया है कि जब भी कोई त्यौहार आता था, ईद का हो या चाहे किसी मज़हब का भी त्यौहार होता था, तो अक्सर बेशतर ये जो मार्केट हैं, कस्बा जात हैं, इनमें बहुत गहमा गहमी रहती थी। तो बहुत लोग खरीद फरोख्त में मस्त रहते थे, क्योंकि आज अब ये जो है ईद है, आज एक दिन के बाद अब ईद है, तो ईद के पेश नज़र यहाँ कस्बे क्रालपुरा में भी बहुत रश रहता है। लेकिन अब जब हमने सुबह से देखा कि यहाँ पर बहुत ही कम तादाद में जो है लोग घूमते फिरते हैं या कहीं पर खरीद फरोख्त हो रही है। अक्सर दुकानदार आज भी जो है वो हाथ पे हाथ धरे बैठे हुए हैं, तो क्या वजह है? देखिए जी, सबसे बड़ी बात जो है इसके लिए जो मेरे हिसाब से वो ये है कि जो लोग हैं फाइनेंशियल एवेन्यूज जी, सबसे बड़ी बात होती है। कहते हैं कि जब कोई ढोल बजाता है, बिल्कुल, जब ढोल उस तरीके से सजा हो, जब ढोल में उस तरीके से इंस्ट्रूमेंट्स हो, तो वो उस किस्म की आवाज़ है। बिल्कुल, वो बजता है, यानी खाली ढोल तो बजते हैं। तो जब करेंगे कि मतलब बात करेंगे फाइनेंशियल ब्रांच की, फाइनेंशियल ब्रांच की बात मैं करूँगा कि फाइनेंस लोगों के पास है। बिल्कुल, फॉर एग्जांपल आपको ईद पे ये नॉर्मली अगर एक नॉर्मल सी फैमिली लेंगे उसके भी 10 से 15 हज़ार का खर्चा है। बिल्कुल। और इसके लिए सबसे बेसिक जो ज़रूरत है वो है पैसों की, रुपयों की। वो जब अवेलेबल नहीं है तो ऑलरेडी रश कम होगा मार्केट में, और लोग जो है अब कहीं एजाज साहब मैं आपको रोकना चाहूँगा, कहीं ना कहीं ये जो बेरोजगारी का असर है जी जी, ये भी बाजारों में देखने को मिल रहा है। देखिए क्या होता है कि हम जब अपनी कंट्री की बात करेंगे, इंडिया की बात करेंगे, एज कम्पेयर टू जम्मू एंड कश्मीर जो है, जो बाकी स्टेट्स हमारे हैं, वहाँ पे क्या है कि डिफरेंट टाइप ऑफ कंपनीज जो है, बिल्कुल, हाँ, वो वहाँ पर एस्टेब्लिश है। बिल्कुल, और जो उनकी इस्टेब्लिशमेंट है जो वहाँ पे वो इंस्टॉल होती है, जो कंपनीज अवेलेबल रहती है, कंपनीज में क्या होता है कि जब वहाँ पे रोजगार मुहैया होता है तो उस हिसाब से वहाँ पे जो है फाइनेंस जो है, जो जिसकी रेवेन्यू जनरेशन हम कहेंगे, पैसा जो है वो ऑटोमेटिकली आता है, क्योंकि एक कसा जो है मेन चीज़ वो बेरोजगारी भी। बिल्कुल, वहाँ पे कंपनीज में एडजस्टमेंट जब होती है 20,000, 30,000, 10,000, तो एक नॉर्मल फैमिली में भी जो है रेवेन्यू जनरेट होता है, वहाँ पे पूछता है बजरिए कंपनीज की, एज कम्पेयर टू अदर स्टेट्स ऑफ द इंडिया। अगर हम बात करेंगे जम्मू एंड कश्मीर, जम्मू एंड कश्मीर में आप देखिए लिटरेसी रेट जो हमारी है अराउंड 67 पॉइंट कुछ है, जब मेल की बात करें। फीमेल की बात जब करेंगे तो 56 पॉइंट कुछ है जी। देखिए क्या है कि एक माँ बाप की तमन्ना होती है कि वो अपने बच्चे को पढ़ाए लिखाए, किसी मकाम तक पहुंचाए। ये तो रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती है किनकी? पेरेंट्स की। ये बच्चा जब मुकम्मल अपनी डिग्री करता है, ये बच्चा जब फॉर इंस्टेंस MBA डिग्री लेके आता है, ये बच्चा जब PhD डिग्री लेके आता है, तो उसके बाद क्या होता है कि रोजगार जब मुहैया नहीं है तो ये बच्चा क्या करता है, अब ये अगर मजदूरी करेगा, मजदूरी के काबिल नहीं है। एक PhD डॉक्टर्स डिग्री लेके एक ऐसा मकाम लेके। एजाज साहब मैं आपको रोकना चाहूंगा, क्योंकि जो हमारा जो कश्मीर है ज्यादातर स्नो बॉर्न एरिया है, यानी कम से कम 6 महीने के लिए यहाँ पर जो है वो जो है ये मौसम की जो वो तगीर तब्दील होती है, उससे यहाँ पर प्राइवेट सेक्टर जो है या कारखाना वगैरह है वो नहीं चलते, क्योंकि यहाँ पर जो बहुत बड़ा चैलेंज है वो है ये जो श्रीनगर से जम्मू रोड है ज़्यादातर बंद रहता है, यानी रॉ मटेरियल या बाकी चीज़ फैक्ट्रीज के लिए जो होता है वो आना जाना बंद होता है, तो उससे भी असर पड़ता है बाकी जो मुल्क के दीगर
रियासतें हैं उनमें प्राइवेट सेक्टर बहुत तरीके से काम कर रहा है, लेकिन कश्मीर में ऐसा नहीं है। क्या ये भी मामला इसमें भी मैं आपको एक मुनासिब जवाब दूंगा। देखिए क्या होता है कि अगर हम सनो बाउंड एरियाज की बात करेंगे या अगर हम स्पेशली जम्मू एंड कश्मीर की बात करेंगे, मानते हैं हम कि यहाँ पे जो है सनो रहती है, सनो 2-3 महीने का असर रहता है, सनो रहती है, लेकिन जब 9 महीना एक इंसान किसी कंपनी में या किसी यूनिट में या किसी अदारा में अपने अपने फराइज अंजाम देता है और उसको वहां से कंपनसेशन में अपनी सैलरी मिलती है, यहाँ पे कश्मीर में ऑलरेडी जहन में ये होता है कि जो अगले 3 महीने विंटर के आने वाले हैं उसके लिए एडवांस अरेंजमेंट हो, जिस तरह हमारी गवर्नमेंट करती है, राशन का मसला हो, बाकी कुछ होता है एडवांस में डंप करके रहता है। इसी तरह ये जो होता है, ये फॉर एग्जांपल ये एम्प्लॉय जो होता है, ये कंपनी में हो, प्राइवेट सेक्टर में हो, गवर्नमेंट सेक्टर में हो, ये एडवांस में ये जो चीजें हैं दिसंबर में या नवंबर में ही अरेंज करके रखता है। मतलब मेन जो मैं बताना चाहूंगा, मेरी बात का मकसद ये है कि अगर यहाँ पे यूनिट्स क्रिएट होती, अगर डिफरेंट टाइप ऑफ कंपनीज इंस्टॉल होती, तो बेरोजगारी में क्या है कि ड्रॉप आ जाती है, बेरोजगारी जो है ये नहीं बढ़ती। क्योंकि मैंने पहले ही ज़मनी अर्ज किया कि हमारे बच्चे जो है अगर कोई PhD डिग्री लेके फिर उसको अल्लाह बचाए कहीं पे एक छोटा सा ऐसी रेडी इंस्टॉल करनी पड़े उस पे, जैसा कि पिछली बार मैंने FB पे ही देखा था, सोशल मीडिया पे कोई PhD होल्डर जो है वो बुक्स भेज रहा है, he was selling the books to the general public, instead he was having a degree, valid degree of doctorate, instead of that उसने क्या किया कि वो बुक्स because he has to manage, उसको ये भी देखना है कि उसकी फैमिली नीड्स डेली जो है वो मैनेज करनी है, तो अब क्या उसी हिसाब से अपनी डेली नीड्स मैं आपको रोकना चाहूँगा, क्योंकि आपने अभी बताया कि ये जो बेरोजगारी वगैरह है, यानी आला तालीम याफ्ता जो बच्चे हैं वो रेडी या वगैरह ऐसा कुछ काम नहीं कर सकते, तो क्या एजाज साहब यहाँ पर दूसरा एक मुद्दा है कि जो आजकल नशा मुक्त अभियान जो चल रहा है ऑनरेबल लेफ्टिनेंट गवर्नर की जानिब से जो प्रोग्राम शुरू किया गया है, लेकिन अगर कश्मीर में देखें तो यहाँ पर चूँकि ये जो सिगरेट पीने वाले हैं जी, तो सिगरेट पीने वाले बहुत ज़्यादा लोग हैं जी जी, यानी पिछली बार हमने ये देखा था कि यहाँ पर तकरीबन 60 या 64% लोग जो हैं वो सिगरेट पीते हैं, तो क्या वजह है कि एक अगर नशा मुक्त अभियान चल रहा है फिर भी यहाँ पर जो है बाकी रियासतों की निस्बत यहाँ पर तंबाकू नोशी या सिगरेट नोशी ज़्यादा हो रही है, क्या वजह है इसकी? देखिए इस असना में मैं ये कहना चाहूँगा कि सिगरेट जो है बेसिकली सिगरेट हमें क्या लगता है कि सिगरेट सिर्फ तंबाकू ही नहीं होती, बिल्कुल सिगरेट में मेन चीज जो है अक्सर ये खामोशियों का जो है खामोशियों का दिमाग, बिल्कुल क्योंकि इंसान जो है एक लम्हे के लिए सोचता है कि मैं जो ये सिगरेट पी रहा हूँ वो इसलिए नहीं पी रहा है कि उसको शौक है, इसके लिए एक रीजन है, बिल्कुल बिहाइंड द सीन बिहाइंड द कर्टन्स में ये बात कहना चाहूँगा कि वो सोचता है कि ये सिगरेट में पीऊंगा और इस सिगरेट से जो है जो उसको दुश्वारियां हैं आज के ज़माने में, अपने आप से वो भागना चाहता है, अपने आप वो उन परेशानियों से दूर जाना चाहता है, उसको लगता है कि सिगरेट में निकोटीन है, ये मेरी वो परेशानियां दूर करेगा, 1 घंटे के लिए आधे घंटे के लिए मैं एक सुकून पाऊंगा, तो इससे क्या होता है ये भी एक दवाई है। क्या एजाज साहब वो कोई शायर वो एक गाना आया था कि हर फिक्र को धुएं में उड़ाता ऐसा ही कुछ बेशक ऐसी ही बात है। देखिए हम जो नशा मुक्त प्रोग्राम है इट्स वन ऑफ द ग्रेट स्टेप, मैं ये कहूँगा कि ये LG साहब ने या हमारी जो गवर्नमेंट है इसमें कोऑपरेटिव है, ये एक बहुत बड़ा पैगाम है और ये घर घर पूछ रहा है, नशा मुक्त प्रोग्राम ये घर घर पूछ रहा है कि इन चीज़ों से बाज आओ। लेकिन इस असना में ये भी चीज़ें हैं, देखिए क्या होता है कि जब मार्केट में आपको कोई ऐसी चीज़ दस्तयाब रहती है जो बिकती है, आप यहाँ से पैसे देते हो वहाँ से बिकती है, इसके नस्बत गवर्नमेंट को ऐसे स्टेप्स भी कुछ ऐसे उठाने चाहिए कि अगर ये बिल्कुल मुकम्मल तौर पे बैन ही होता है तो जो नशा करने वाले हैं वो ऑलरेडी बाज आ जाए। तो ये जो तंबाकू सिगरेट है इसमें ऑलरेडी सरकार की तरफ से बहुत ही जो एक्साइज ड्यूटी है वो ज़्यादा लगाई गई थी और इसके रेट जो बढ़ाए गए हैं, ताकि सरकार की ये पॉलिसी थी कि अब अक्सर जो लोग हैं जिनके पास पैसा नहीं होगा तो वो इसको छोड़ देंगे, लेकिन उससे बरकस जो बाजारों में हम देखते हैं तो ज़्यादातर लोग सिगरेट पी। देखिए क्या होता है मेन चीज़ जो कहते हैं हम, फॉर एग्जाम्पल जिसपे इस समय गवर्नमेंट काम कर रही है, ड्रग एडिक्शन बनी है, जिसमें मतलब हमारा यूथ जो है खासकर इन्वॉल्व है, जिसके लिए बहुत सारे इक़दाम उठाए गए हैं और किसी हद तक इस पे काबू भी पाया गया।
دوسری بات جو ہے اعجاز صاحب اگر ہم سگریٹ بیڑی کی بات کریں یا گٹکا تمباکو کی بات کریں تو وہ میرے خیال میں یوتھ میں کم، اور جو والدین ہیں یعنی بڑے لوگ ہیں، بزرگ لوگ ہیں، ان میں زیادہ پائی جاتی ہے. بالکل بالکل. دیکھیے اس کے لیے بھی ریزن یہ ہے کہ وہ والدین میں زیادہ کیوں پائی گئی ہے، وہ آلریڈی ایڈکٹیو ہے اس چیز کے. وہ اپنے بچپن سے، دیکھیے زمانہ بدلتا جاتا، وقت بدلتا جاتا ہے. جب ایسا نہیں ہو سکتا ہے جو والدین ہیں وہ اپنے بچوں کے فکر میں یا ان کے روزگار کی فکر میں یا ان کے مستقبل کے فکر میں بھی وہ کہیں نہ کہیں ذہنی تناؤ میں مبتلا ہیں. بالکل جی. دیکھیے کیا ریزن ہے کہ بچپن سے وہ اس چیز میں ہیں، اور خاص کر جو آپ نے پریزنٹ کی بات کی، کیونکہ ایک والدین، میں نے پہلے ہی عرض کیا کہ ایک والدین ہوتے ہیں، ان کا ایک مطلب ایک ایسی سوچ ہوتی ہے کہ جب وہ اپنے بچوں کو پڑھاتے ہیں، لکھاتے ہیں، کسی حد تک پہنچاتے ہیں، ان کے ذہن میں بھی یہ ہوتا ہے یہ کل میرا سہارا بنے گا. بالکل. یہ سہارا بننے کے لیے جب یہ بچہ ان امپلائڈ رہا، ان امپلائڈ مینس کہ ایک اچھی ڈگری لے کے بھی ان امپلائڈ رہا، نہ پرائیویٹ سیکٹر میں ایڈجسٹ ہوا، نہ گورنمنٹ سیکٹر میں کہیں اس کو نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ماں باپ تو آلریڈی پریشان ہوں گے. بالکل. آپ دیکھیے کہ ایک MBA ڈگری لینے کے لیے 40 lakhs یا 45 lakhs کا پیک ہوتا ہے. اسی طرح PhD ڈگری لینے کے لیے بھی لاکھوں میں پیسے لگتے ہیں. پھر کیا ہوتا ہے کہ جب یہ بے روزگاری جو ہمیں اس سمے جال بچھا ہوا ہے بے روزگاری کا، اس سے یہی مسئلہ، یہی پرابلمز کریٹ ہوتی ہے کہ والدین بھی اس میں ملوث ہے، وہ بھی پریشانی میں ملوث ہے. وہ بھی تو اعجاز صاحب میں آپ کو بیچ میں روکنا چاہوں گا. کچھ سرکاری ملازمین بھی ہیں جو بذات خود سگریٹ نوشی میں ملوث ہیں یا سگریٹ پیتے ہیں، تمباکو پیتے ہیں یا گٹکا وغیرہ. تو ان کی بھی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ کیا ان کے پاس اگر سرکاری سیلری ہے یا ان کے بچے، کون سی پریشانی ہے ان کو؟ اس میں میں یہ بتانا چاہوں گا کہ اکنامکس میں میرا ایک بہت ہی محترم استاد تھا، افضل صاحب اس کا نام تھا، گجریال سے بنیاد کرتا ہے. وہ ہمیشہ ہمیں اکنامکس میں ایک چیز پڑھاتا تھا کہ بیچ میں مطلب مجھے یاد آتا ہے، ہیومن وانٹس آر انلمیٹڈ. When one want is satisfied, another just takes its place. کیا ہوتا ہے کہ ایک انسان کے پاس جب وسائل ہوتے ہیں، وہ کہتا ہے کہ اب میرے پاس اس سمے 1,00,000 روپے کی سیلری ہے، گاڑی آئی، اب بنگلہ ہونا چاہیے. بنگلے کے بعد اس کو فکر پڑتی ہے اب میں سٹی میں خریدوں، سٹی کے بعد یہ، یعنی کہ اویلیبلٹی آف فنڈس اس کے پاس ہے. ساتھ میں وہ اپنے شوق بھی پورے کرتا ہے اور ساتھ میں اس کی لالچ بھی بڑھتی ہے. تو وہ جو ہے نا، وہ جو سگریٹ نوشی، ان کے میں کہوں گا کہ وہ ایک قسم کی مستی ہے. اعجاز صاحب یہ بھی بات ہو سکتی ہے میرے خیال میں، جہاں تک میں نے دیکھا یا میں نے اسسمنٹ کی، چونکہ مان لیتے ہیں کہ ایک شخص گورنمنٹ ملازم ہے لیکن اس کے جو بچے ہیں بے روزگار گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو کیا ہو سکتا ہے یہ گورنمنٹ ملازم کو بھی بچوں کی فکر نہیں ہو سکتی ہے؟ دیکھیے یہ بھی ایک ریزن ہے، لیکن مین ریزن میں بتاؤں گا. فار ایگزامپل، میں نے آپ کو پہلے ہی بولا ہیومن وانٹس آر انلمیٹڈ. فار ایگزامپل، ایک بچے کا باپ جو ہے وہ استاد ہے، یا ایک بچے کا باپ جو ہے وہ کسی اور ڈپارٹمنٹ میں کام کرتا ہے. اٹ مینس کہ ریونیو اس کے گھر میں اویلیبل ہے. بالکل. وہ اپنے بچوں کو پڑھاتا ہے، لکھاتا ہے، اس کی بھی نظر ہوتی ہے کہ یہ آگے جا کے کوئی مقام حاصل کرے. بالکل. ریزن تو وہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن اپارٹ فرام دیٹ میں اتنی بات کروں گا کہ مطلب ہر ایک پیرنٹ کو، ہمیں سب کو یہ چیزیں جو ہے اوائڈ کرنی چاہیے. بچوں کے سامنے، فیملی کے سامنے، ریلیٹیوز کے سامنے اس چیز سے دور رہنا چاہیے، تاکہ ایک جو ہے ایک لیسن کریٹ ہو باقیوں کے لیے. کیونکہ بچوں کے سامنے جب ہم اس قسم کے ایکٹیویٹیز کرتے ہیں، آلریڈی وہ کاپی کرتے ہیں. یعنی خواہشات کو دھوئے میں اڑانے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. بالکل. اس سے پرابلم ہوتی ہے. پرابلم یہ ہوتی ہے کہ یہ بچے جو ہیں یہ بھی اس چیز کو دوسرے طریقے سے لیں گے. اور سب سے بڑی بات جو ہے اس سمے میں مطلب بتاؤں، پریزنٹ سناریو یہ ہے، ان امپلائمنٹ نے گھیراؤ کیا ہے. اگر اس کے لیے کوئی ایسے اقتدامات اٹھائے جائے کہ ان امپلائمنٹ ریشیو کو ڈاؤن کیا جائے، تو باقی جو ہے ان کی لگن جو ہے، ان کا دل جو ہے اس پڑھائی میں اور آگے جائے گا. کیونکہ کسی حد تک میں بھی جو یوتھ کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہوں، کسی حد تک نفرت سی پیدا ہوئی ہے. پڑھے تو کس لیے پڑھے؟ اس لیے پڑھے تعلیم سے پڑھے تو کس لیے پڑھے؟ آگے نوکری نہیں، کچھ نہیں. ان کے لیے، ان جو اس قسم کی سوچ رکھتے ہیں، ان کے لیے بھی میں ایک مطلب بات کہنا چاہوں گا کہ پڑھائی جو ہے، دیکھیے تعلیم جو ہے، تعلیم اس چیز کے لیے ہے، آپ کی پہچان ہی تعلیم ہے. بالکل. آپ ایک برے اور اچھے میں فرق کر سکتے ہو. آپ ایک اچھی کمیونٹی اور بری کمیونٹی میں فرق کر سکتے ہو.
اور تعلیم ہر ایک منزل میں ضرورت ہے. تعلیم کے لیے اگر انسان کو کہیں بھی جانا پڑے, تعلیم حاصل کرنے سے آپ بزنس یونٹ بھی کریٹ کر سکتے ہو. کسی سے آپ بات کرتے ہو اس میں بھی تعلیم کی ضرورت ہے, آپ کے اخلاق ادب تہذیب کیسا ہے. کسی سے آپ کہیں پہ کسی رابطے میں ہو, کہیں پہ کوئی یونٹ کریٹ ہوا ہے. ایون کہ میں اتنا بولوں گا کہ اگر آپ ایک گاڑی بھی ڈرائیو کر رہے ہو, اس میں بھی تعلیم کی ضرورت ہے. تو لہٰذا تعلیم جو ہے ہر ایک چیز چلے گی, ہر ایک چیز, کیونکہ مطلب آہستہ آہستہ جو ہے ہر جگہ پہ اس میں تبدیلیاں آئیں گی, یونٹس کریٹ ہوں گے, گورنمنٹ بھی اس پہ سوچ رہی ہوگی, ان کے بھی وچار ایسے ہوں گے. لیکن تعلیم کو کسی بھی حد تک نہیں چھوڑنا ہے. تعلیم ہی ایک وہ روشنی ہے جو آپ کو آگے, تعلیم پڑھتے رہو آگے, پھر منزل جو ہے وہ منزل خود ملے گی. بے شک بے شک, منزل یہی ہے نا کہ آپ جب تعلیم حاصل کر رہے ہو, آپ جب کوئی بھی منزل پاتے ہو, آپ بزنس ہی کیوں نہیں کرتے, اس کے لیے بھی تعلیم تو ضروری ہے. اعجاز صاحب ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے شکریہ. جی. تو ناظرین, یہ تھے ہمارے ساتھ ایک ہونہار نوجوان خان اعجاز صاحب جو ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے. چونکہ واقعی یہ صحیح بات ہے کہ تعلیم کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے, کیونکہ اس میں جو ہے اگر آدمی منزل کی تلاش میں رہے گا تو کہیں نہ کہیں اس کی منزل جو ہے مل جائے گی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم گزارش کریں گے کہ جو ہمارے یہاں پر نیتا حضرات ہیں, ایم ایل اے صاحبان ہیں یا منسٹر صاحبان ہیں, کہ آج عید کے موقع پر ان کو بھی یہ دھیان رکھنا چاہیے کہ یہاں پر جو ہمارے ساتھ بے روزگار نوجوان ہیں یا ہمارے یہاں پر یہ جو والدین پریشان والدین ہیں, ان کی یہ جو پریشانی ہے اس کا ازالہ کرنے کے لیے ان کو بھی کہیں نہ کہیں مدد کرنی چاہیے لوگوں کی, یا ان کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ کس طریقے سے اس کا حل نکلے گا. چونکہ یہاں پر جو کشمیر میں ہے زیادہ تر موسم خراب رہتا ہے, اور اکثر بیشتر یہاں پر اب جو فارمنگ تھی, زمینداری تھی, وہ بھی اب ختم ہو چکی ہے, کیونکہ کہیں ژالہ باری, کہیں بارش, اس سے میوہ باغات یا فصل جات جو ہیں فصل خریف امسال کی تو تباہ ہو چکی ہے. لیکن اب ان کو بھی یہ دھیان رکھنا چاہیے کہ کس طریقے سے یہ جو معاشرہ ہے اس میں یہ جو برائی کا ریشو ہے, جرائم کا ریشو ہے, یہ کہیں نہ کہیں بے روزگاری سے ہی منسلک ہے, تو کس طریقے سے یہ ختم ہو سکتا ہے, ان کو بھی اس بارے میں گہرائی سے سنجیدگی سے سوچنا چاہیے, تاکہ یہ جو ہے جرائم جو ہے ان کو قابو کیا جائے اور یہاں پر خوشحال معاشرہ تعمیر کیا جائے. ہمارے ساتھ بنے رہے اور ہمیں بھی اپنے دعاؤں میں شامل رکھیے گا. ہمارے ساتھ بنے رہے. اللہ حافظ.